कैप्टन रिटायर्ड सफदर की होटल से गिरफ्तारी, सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ गई। 6:08 पर पुलिस की 2 गाड़ियां होटल में दाखिल हुईं। 6:46 पर पुलिस एहलकार मरीम नवाज के कमरे के बाहर पहुंचे। 2 मिनट बाद लीगी रहनुमा को गिरफ्तार कर लिया गया। सादा लिबास में एहलकार भी पुलिस के साथ रहे। एक शख्स लिफ्ट और लॉबी में वीडियो बनाता रहा। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी की फुटेज, करप्शन पार्टीज के मुंह पर तमाचा। शहबाज गिल कहते हैं जाली बयानिया इख्तिताम को पहुंचा, ड्रामा खत्म शुद। अब रसीदें निकाली, क्या लीगी रहनुमा को पुलिस ने गिरफ्तार किया? रेंजर्स ने नहीं, किसी ने कोई जबरदस्ती भी नहीं की। बताएं क्या सानिया मॉडल टाउन पर इस वक्त के वजीर आजम ने इस्तीफा दिया था? बेनजीर भुट्टो के खिलाफ भी उन लोगों ने मुहिम चलाई थी। फवाद चौधरी ने कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी को चादर और चार दीवारी की पामाली कहना मजाक करार दे दिया। कहते हैं चादर और चार दीवारी की हुर्मत की पामाली का बदतरीन वाकया मॉडल टाउन में हुआ था, जहां बेगुनाह खातून को भी गालियां मारी गईं। हामिला खातून पुलिस गर्दी का निशाना बनी। चादर चार दीवारी क्या सिर्फ मरियम नवाज की है? शिबली फराज का सवाल। कहते हैं क्या वो वक्त भूल गए जब मॉडल टाउन में निहत्ती हामला खातून के मुंह पर गोलियां मारी गई? पीपल्स पार्टी को मज़ार कायद मामले पर एक्शन लेना चाहिए था। सिंध में नाअहल और करप्ट हुकूमत है। मज़ार कायद मामले से तवज्जो हटाने के लिए कराची वाक़े पर सियासत कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात का सेनेट में इजहार ख्याल। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के खिलाफ नया रेफरेंस दायर करने की मंजूरी। सिक्योरिटी गाड़ियों के गैर कानूनी इस्तेमाल पर रेफरेंस में फवाद हसन फवाद और आफ्ताब सुल्तान के नाम भी शामिल। 73 सिक्योरिटी गाड़ियों के गैर सरकारी इस्तेमाल से खजाने को 2.25 अरब रुपए का नुकसान हुआ। नैब एलामिया। एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह, अब्दुल अलीम खान के खिलाफ भी करप्शन की तहकीकात की मंजूरी दे दी गई। आईजी सिंध का मामला भारत पर ही क्यों नहीं डाल देते? मौलाना फजलुर रहमान की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहते हैं एनआरओ हुकूमत चाह रही है, हम नहीं दे रहे। एहतसाब सियासतदानों का दामन दागदार करने के लिए है। मुस्लिम लीग नून के कायद ने कराची जलसे में खुद ही तकरीर नहीं की। ओछे हथकंडे इस्तेमाल करने से मुल्क में इंतशार बढ़ेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनने का दावा कर दिया। कहते हैं ऐसा सियासतदान नहीं जो अपने वादों से मुकर जाऊं। भुट्टो का नवासा हूं, यू टर्न नहीं लेता। पीटीआई ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का क्या हाल कर दिया? पीडीएम की जिद्दोजहद सिलेक्टेड हुकूमत के खिलाफ है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का गिलगित बल्तिस्तान में कारकुनों से खिताब। शहजाद अकबर कहते हैं पूरी कौम जानती है सिंध पुलिस अहकामात कहां से लेती है। सिंध हुकूमत ने सबसे पहले वाक़े की इंक्वायरी का ऐलान किया। कैप्टन रिटायर्ड सफदर को सिंध पुलिस ने गिरफ्तार किया। काबिल जमानत केस में गिरफ्तारी की समझ नहीं आती। सिंध पुलिस ने अपने ट्वीट में गिरफ्तारी को कानून के मुताबिक करार दिया। मोहम्मद जुबैर एक पैटर्न झूठा साबित हो चुका है। मिक्स अचार पार्टी तमाशा आशा और भाषा के गिर्द घूम रही है। मिक्स अचार पार्टी सफदर अवान की बेतौकीरी पर चीख रही है। फयाजुल हसन चौहान का पीडीएम के रहनुमाओं पर तनकीद के निश्तर। कहा बेगम सफदर अवान मलका ट्विटर है, सिर्फ सोशल मीडिया की लीडर है। 18वीं तरमीम की गजल सुन सुनकर कान पक गए। पीपल्स पार्टी डबल गेम खेल रही है। फौज हमेशा मुंतखब हुकूमत के साथ होती है। शाहिद हाकान अब्बासी कहते हैं कराची के मामले में मुलव्विस दोनों इदारे विफाक के मातहत हैं। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी बहुत सी शकूक व शुबहात पैदा कर रही है। हकीकत यह है कि हुकूमत चादर और चार दीवारी को पामाल करने में मसरूफ है। विफाक सूबे पर हमलावर हुआ, मामला संगीन है। आइन तोड़ा गया, जिम्मेदारी वजीर आजम की है। एहसन इकबाल कहते हैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला महंगाई, दूसरा बड़ा मसला महंगाई, तीसरा बड़ा मसला भी महंगाई है।
لیکن عمران نیازی کے لیے سب سے بڑا مسئلہ نون لیگ کے خلاف مقدمات بنانا ہے۔ وزیر اعظم نے کلبھوشن کو سپر این آر او دیا۔ عمران نیازی اقتدار بچانے کے لیے ہر سودا کرنا چاہتے ہیں۔ لیگی رہنما کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس۔ وفاقی وزیر مراد سعید کہتے ہیں سابق حکمرانوں نے ایسا ہیلتھ سسٹم چھوڑا کہ پیٹ بھی خراب ہو تو وہ بیرون ملک چلے جاتے ہیں۔ مزار قائد پر جو ہوا اس پر دل دکھا۔ پاکستان دنیا میں اب دہشت گردی نہیں بلکہ سیاحت کے طور پر جانا جاتا ہے۔ عالمی ادارے پاکستان کی معاشی کارکردگی کو تسلیم کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کی وجہ سے پاکستان گرے لسٹ میں نہیں گیا۔ ان لوگوں کی منی لانڈرنگ سے پاکستان گرے لسٹ میں گیا۔ کراچی میں سڑک کنارے نوجوان کو لوٹنے کی کوشش، پولیس پہنچ گئی۔ ڈاکوؤں کو گرفتار کرنے کی کوشش، پکڑ دھکڑ میں ڈاکوؤں کی فائرنگ، پولیس کی جوابی کارروائی۔ ایک ڈاکو مارا گیا، دوسرے کو گرفتار کر لیا گیا۔ خیرپور میں کچے کے علاقے میں پولیس کا آپریشن لاڑکانہ اور خیرپور کی پولیس نے مشترکہ آپریشن میں حصہ لیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں 7 ڈاکو مارے گئے۔ ڈاکوؤں کے تمام ٹھکانے اور پناہ گاہیں مسمار کر دی گئیں۔ بلوچستان میں دہشت گردی کا منصوبہ ناکام، بھاری مقدار میں بارودی مواد برآمد۔ ذخیرہ قمردین کاریز میں چھپایا گیا تھا۔ 6 سے 8 کلو گرام وزنی تیار بارودی سرنگیں اور ہال بیرنگز، تاریں اور ریموٹ سے بھرا بیگ برآمد ہوا۔ حکمرانوں نے سرکاری پیسے کو ذاتی سمجھ کر بانٹا، اسی وجہ سے پاکستان کی حکومت کے مالی حالات خراب ہیں۔ پیسے الیکشن اسٹنٹ کی غرض سے بانٹے گئے۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس گلزار احمد کے ریمارکس۔ بے نظیر اسٹاک امپلائی اسکیم کے تحت ملازمین کو شیئرز دینے سے متعلق کیس کی سماعت 2013 سے 2019 تک کے فنڈز جاری کرنے کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ کا کرپشن مقدمات کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت کرنے کا حکم، کہا شواہد ریکارڈ کرنے کے عمل کو تیز کر کے جلد مکمل کیا جائے۔ پروسیکیوٹر جنرل نیب استغاثہ کے گواہان کی حاضری یقینی بنائیں۔ کورونا کے بڑھتے کیسز پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا اظہار تشویش، کہا ایس او پیز کو نظر انداز کرنے سے مریض بڑھ سکتے ہیں، شرائع اموات بھی بڑھنے لگی۔ ہم سب کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا چاہیے۔ احتیاط سے مرض میں مزید اضافے کا خدشہ رد نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 10 مریضوں کا انتقال، اموات 6702 ہو گئی۔ مزید 736 افراد میں وائرس کی تشخیص، مریض 3,25,480 ہو گئے۔ 3,09,136 صحت یاب، زیر علاج مریضوں کی تعداد 9,642 ہو گئی۔ دنیا بھر میں کورونا سے 11,38,000 ہلاکتیں، 4,16,00,000 مریض۔ امریکہ میں 2,27,419، برازیل میں 1,56,000، بھارت میں 1,17,000، میکسیکو میں 87,415، اسپین میں 34,366، فرانس میں 34,000 اور سعودی عرب میں 5,235 اموات۔ افغانستان میں مدرسے پر فضائی حملہ، 12 بچے جاں بحق۔ افغان نائب صدر نے حملے میں جنگجوؤں کی ہلاکت کا دعویٰ کر دیا۔ حملہ افغان فضائیہ نے کیا یا غیر ملکی افواج نے؟ افغان انتظامیہ کا تفصیلات بتانے سے گریز۔ چین پر دباؤ بڑھانے کی کوشش، امریکہ کا تائیوان سے ہتھیاروں کی خرید و فروخت کا بڑا معاہدہ۔ 135 گائیڈڈ کروز میزائل، موبائل لائٹ راکٹ لانچر سمیت اہم جاسوسی آلات دیے جائیں گے۔ معاہدے پر چین کی مذمت۔ اور نائجیریا میں کرفیو کے باوجود مظاہرے نہ رک سکے، ہلاکتیں 28 ہو گئیں، 50 سے زائد افراد زخمی۔ ابوجا سمیت دیگر شہروں میں جلاؤ گھیراؤ کے کئی واقعات، مظاہرین بدستور سڑکوں پر، ہائی کورٹ کی عمارت کو آگ لگا دی گئی۔